बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त तक की डेवलप स्टोरीज़ और डेवलपिंग स्टोरीज़ उन पे बात करते हैं, उन पे सवालात उठाते हैं और कुछ मज़े मज़े की खबरें हैं। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा JUI के, उन्होंने ताहिर अशरफी को आड़े हाथों ले लिया है। क्या कहा है, बड़े बड़े ताने मारे हैं, वो आपके सामने रखेंगे और ताज़ा तरीन ये खबर है। एक और चीज़ कि मुल्क की तारीख में पहला वाक़या है कि हुकूमत अपने ही पर पास करदा बिल की मुखालफत कर रही है। ये कभी नहीं हुआ। फैसल वावड़ा साहब वो भी बोल उठे हैं। किस बात पे? मैं ना शहबाज शरीफ के लिए ख़तरा हूँ, ना हुकूमत को भेज रहा हूँ, ना ऐसा कोई टास्क है, लेकिन साथ ही साथ कहते हैं ऐसा नहीं है कि मुझे इस्टेब्लिशमेंट ने इस काम से रोका है। ये क्या बात है? एक और चीज़, असगर खान केस, ISI से पैसे लेकर इलेक्शन IGI वाला बनाना और वो सारा काम जो हुआ था बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़, असद दुरानी और जनरल असलम बेग का ने जो एतराफ़ किया था सुप्रीम कोर्ट में कि हाँ हमने बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ पैसे तकसीम किए थे और उसमें उस वक्त के काजी हुसैन अहमद, नवाज़ शरीफ, इन सब लोगों के नाम थे और उसमें इनसे रिकवरी करने का भी हुक्म दिया गया था उस वक्त की अदालत की तरफ से, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के ज़माने में। तो इस केस में जज जो हैं जस्टिस जमाल मंदोखेल, उन्होंने इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान को मुश्किल में डाल दिया है। ये आपके सामने रखेंगे। एक और चीज़ कि मुसर्रत हलाली ने बहुत दिलचस्प सवाल, मासूमाना सवाल उठाया है। इसी तरह बानी चेयरमैन PTI इमरान खान की पेशावर जेल मुंतकिली पे दरख्वास्त देने वाले को 20,000 रुपये जुर्माना कर दिया है। क्या कहते हुए, वो भी आपके सामने रखेंगे। ब्यूरोक्रेसी में एक भूंचाल आ गया है। बहुत बड़ी तादाद में ब्यूरोक्रेट्स जो है वो रिटायर होने वाले हैं। कैसे और क्यों? 9 मई जुडिशल कमीशन पे जो एतराज़ात रजिस्ट्रार ऑफिस ने लगाए थे वो ख़त्म कर दिए गए हैं और उस केस को बाज़ाब्ता समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। ये बहुत बड़ी खबर है सुप्रीम कोर्ट से। ये PTI का, इमरान खान का मुतालबा था और 245 के तहत, आर्टिकल 245 के तहत फ़ौज को बुलाना और गैर एलानिया मार्शला, इसका क्या तकाबल किया गया है, कहाँ किया गया है? और एक और चीज़ कि इमरान खान पे तौहीन अदालत का मुकदमा 25 मई वाला, वो जब आ गए थे उस पर सलमान अकरम राजा ने क्या कहा, जजों ने क्या कहा और समाअत कब तक चलेगी? और लास्टली इमरान खान ने किस को नाकाबिले एतबार शख्स करार दिया है? ये है मोटी मोटी चीज़ें जिन पे बात करना चाहते हैं। नंबर 1, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा JUI के लीगल सेल के हेड, वो कहते हैं कि हर हुकूमत जो है उसमें ताहिर अशरफी साहब मौजूद होते हैं, जिसको कहते हैं भिगो भिगो के मारना, कि ताहिर अशरफी साहब हर हुकूमत में मौजूद होते हैं और हर हुकूमत जो कुछ उनसे कहलवाना चाहती होती है वो कहने को तैयार होते हैं। ये तो अब सवाल ताहिर अशरफी साहब से है कि ताहिर अशरफी साहब, आप तो इमरान खान के भी जूते उठाया करते थे और कहते थे वो नंगे पाँव रोज़ा रसूल पे गया है, वो तो रोज़ा रसूल की बात करता है, वो तो इक़वाम मुत्तहिदा में बात करता है, मैं तो उसके जूते भी उठाने को तैयार हूँ। मेरे लिए तो बहुत काबिल एहतराम है, सारी बातें किया करते थे। और अब आपको कामरान मुर्तज़ा साहब कह रहे हैं। और फिर साथ कामरान मुर्तज़ा साहब ने कहा कि ये जो तमाशा लगाया गया, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई ना ताहिर अशरफी की और बाकी सारे की, और 3 वज़रा तारड़ और ये खालिद मकबूल सिद्दीकी और चौधरी सालक साहब, उसको उन्होंने, कामरान मुर्तज़ा साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गुफ्तगू की और कहा है कि ये तमाशा लगाया गया है। और ताहिर अशरफी साहब की तो उन्होंने ठीक ठीक क्लास ली है और उन्होंने ये भी कहा है कि ये पहली हुकूमत है मुल्क की पार्लिमानी तारीख में जो अपने ही बिल की मुखालफत कर रही है। ये कभी नहीं हुआ। और फिर आगे चलते हैं। फैसल वावड़ा साहब, उन्होंने जो बात की है, उन्होंने कहा है कि ना मुझे किसी ने रोका है और ना कहा है क्या कि शहबाज शरीफ की हुकूमत जो है उसको मैं निकालने के चैप्टर पे काम नहीं कर रहा। मैं बाकी सियासी जमातों से भी मिलूँगा, लेकिन ये चाहता हूँ कि एहतजाज, धरने वगैरह इस तरह की उससे कमी वाक़ई हो और उसके नतीजे में मुल्क आगे चले। लेकिन उन्होंने साथ ही साथ ये भी इम्पॉर्टेंट बात है कि मुझे रोका भी किसी ने नहीं है ये काम करने से, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कह रहे हैं। तो उनका ये कहना है कि वो किसी को निकाल नहीं रहे या निकालने के प्रोग्राम पे काम नहीं कर रहे, ना ला रहे हैं।
ایک اور کیس اصغر خان کیس، IGI کیس جس کو مشہور کیس کہتے ہیں، جس میں پیسے بانٹے گئے تھے، جس میں آرمی چیف اسلم بیگ اور اس وقت کے DGI DGMI اسد درانی نے بیان الفی دیا تھا سپریم کورٹ میں کہ ہاں ہم نے پیسے بانٹے تھے، اور اس پہ اس کیس کی سماعت ہوئی آئینی بینچ میں، اور اس میں جسٹس جمال مندوخیل نے کہا ہے کہ بیان حلفی اگر نہیں دیا گیا تو حساس اداروں کے سربراہان سے بیان حلفی لے لیں۔ حکومتی وکیل نے کہا ہے کہ وہ لے لیا تھا، وہ سیل بند کر دیے تھے، لیکن بیان حلفی ابھی تک نہیں ہوئے، اور اگر بیان حلفی ہوتے ہیں اور اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ سیل پھر چل رہے ہیں، تو پھر جو بیان حلفی دے گا اس کے ساتھ کیا ہوگا اور کیا ہو سکتا ہے، ہوگا کیا؟ خیر یہ بات کی بات ہے، ہو سکتا کیا ہے، ہوتا تو کم ہی ہے اس ملک میں، یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے۔ پھر مسرت العلی صاحبہ، جسٹس مسرت العلی صاحبہ، انہوں نے بڑی معصومانہ انداز میں کہا اچھا یہ سیاسی سیل تھے، یعنی وہ جس کو کہتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں نا باغ تو سارا جانے ہیں، نہ جانے نہ جانے وہ بلبل ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہیں۔ مسرت العلی صاحبہ کہتی ہے اچھا سیاسی اس میں انٹیلیجنس اداروں میں سیاسی سیل تھے۔ بہرحال اس کیس کو جو ہے اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ جی اس پہ بیان حلفی دے دیں سربراہان، دیکھتے ہیں کو دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ پھر ایک شہری تھے عبدالقیوم، انہوں نے بانی PTI عمران خان کی منتقلی کا کہا تھا پشاور جیل میں، ان کو 20,000 روپے جرمانہ کیا گیا اور کہا گیا تم ہوتے کون ہو یہ درخواست دینے والے، خان صاحب نے دینی ہوگی تو وہ خود دے لیں گے، ان کے 4 وکیل 3 یہاں موجود تھے، انہوں نے کیوں درخواست نہیں دی، تم ایسی عدالت کا وقت ضائع کرنے آ گئے ہو۔ انہوں نے کہا نہیں میں تو قومی خدمت سر انجام دینے آئے، وہ قومی لیڈر ہے، لہٰذا اس کو ختم کریں اور اس کو ادھر جانے دیں، لیکن اس کے بعد انہوں نے نہیں کیا، اس کی درخواست ایکسیپٹ نہیں کی، درخواست ایکسیپٹ نہ کرنے کے نتیجے میں اس کو 20,000 روپے جرمانہ ہوا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ بیوروکریسی میں ایک بھونچال آ رہا ہے، اور وہ ہے کہ 55 سال کی عمر میں بیوروکریٹس کو ریٹائر کر دیا جائے۔ اگر یہ ہوتا ہے، اور یہ IMF کا مطالبہ ہے، اگر یہ ہوتا ہے تو پھر بڑی تعداد میں بیوروکریٹس کی سیٹیں خالی ہوں گی، بھونچال آ جائے گا اس سے۔ ایک اور چیز، 9 مئی پہ جو PTI مطالبہ کر رہی تھی سپریم کورٹ سے کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، اس پہ کچھ اعتراضات لگائے تھے رجسٹرار آفس نے، وہ آئینی بینچ نے ختم کر دیے ہیں، یعنی امین الدین خان صاحب کی سربراہی میں ختم کر دیے ہیں، اور اس کیس کو نمبر لگا کر دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کا کہا ہے۔ یہ PTI کا کافی عرصے سے مطالبہ تھا، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ہو سکتا ہے کہ اسی پہ صفائی کر کے یہ سارا کیس جو ہے وہ اسی PTI کے گلے میں ہی ڈال دیا جائے کہ درخواست دی تھی لو اب بھگتو۔ ایک اور چیز کہ اس معاملے پہ جسٹس محمد علی مظہر نے حامد علی خان کو کہا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ غیر اعلانیہ مارشل لا لگا دیا گیا 9 مئی کو، تو آرٹیکل 245 کے تحت تو فوج طلب کی جا سکتی ہے، سول حکومت طلب کر سکتی ہے، تو اس میں غیر اعلانیہ مارشل لا کہاں سے آ گیا؟ انہوں نے کہا میری درخواست سنیں، میں آپ کو سارے حقائق بتاؤں گا۔ انہوں نے کہا پھر تیاری کر کے آنا، اور اس کیس کی جو سماعت ہے اس پہ اگلی سماعت جب آئے گی تو وہ پھر پتہ چلے گا۔ اور ایک لاسٹلی چیز کہ عمران خان کو جو توہین عدالت ہوئی تھی کا نوٹس ہوا تھا 25 مئی میں، جب وہ عدالت کے روکنے کے باوجود آ گیا تھا ڈی چوک میں اس وقت میں، تو اس پہ سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ اس کا انہیں پتہ نہیں چلا تھا، موبائل سروس بند تھی، وکلا رابطہ نہیں کر سکے وغیرہ وغیرہ، تو اس کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اور لاسٹلی 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے اس میں عمران خان نے پرویز خٹک کو ناقابل اعتبار شخص قرار دیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اس کیس میں کسی قسم کی کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، رتی بار فائدہ نہیں اٹھایا، لہٰذا یہ 12 دسمبر کو اس وہ جو 342 کا بیان وغیرہ ہوگا اس کے اوپر وہ دستخط کریں گے، لیکن انہوں نے پوری چارج شیٹ اپنی طرف سے جو ہے وہ کمپلیٹ کر دی ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔